ईद कुर्बान में एक रोज बाकी, काउंट डाउन शुरू। बड़ी ईद के लिए सजाए मवेशी मंडियों में खरीदो फरोख्त तेज। अवाम ने बकरे, गाय, बैल और ऊंट की खरीदारी के लिए मंडियों का रुख कर लिया। गजब का रश, किसी को मनपसंद जानवर मिल गया तो किसी की तलाश जारी। महंगाई के सबब मंडियों में जानवरों की कीमतें आसमान को छूने लगी। व्यापारियों और खरीदारों में बहसो तकरार का सिलसिला भी जारी। छुरियां, चाकू तेज करने वालों की भी चांदी, मुंह मांगी कीमतें वसूल करने लगे। फैसलाबाद के शहरियों ने कुर्बानी के जानवर की तलाश का मिशन तेज कर दिया। मवेशी मंडियों में रश बरकरार, शहरियों को मनपसंद जानवर की तलाश। नया मवाना मंडी में खूबसूरत जानवर, बड़ी कीमतें लगने के मुंतज़िर। फैसलाबाद में जगह जगह गैर कानूनी मवेशी मंडियां। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने गैर कानूनी तौर पर मवेशी मंडियां कायम करने वालों का घेरा तंग कर दिया। 15 व्यापारियों को 45,000 रुपए के मौके पर जुर्माने कर दिए। झंग के बासियों को भी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी की फिक्र। ईद कुर्बान करीब आते ही जानवरों की खरीदारी मजीद तेज कर दी। झंग के कोट सहाय सिंह सेल पॉइंट पर खूबसूरत जानवर मौजूद। कोई बकरा खरीदने आ गया तो किसी को छतरा भाग गया। ऊंट और बैल भी खरीदारों की तवज्जो का मरकज। गाय और कट्टे की खरीदार भी मौजूद। भाव ताओ जारी। कुर्बानी के लिए पाले जानवर से मासूम बच्चों की मोहब्बत। झंग के नन्हे साद और उसका 5 मन वजनी बछड़ा बिला मोहब्बत की मिसाल बन गए। साद के इशारों पर चलता बिला अहले मोहल्ला की तवज्जो का मरकज। साद और बिला की जोड़ी ने ईद से पहले चेहरों पर मुस्कुराहट बखेर दी। साद ने बछड़े को दोस्त समझकर पाला। कहता है, ये सिर्फ कुर्बानी का जानवर नहीं, मेरा साथी है। जानवर खरीद लिए, कुर्बानी भी तो करनी है। अहमदपुर सियाल में छुरियों और टोकों की फरोख्त जारी। नई छुरी कम से कम 150 और टोका 800 रुपए में दस्तयाब। पुरानी छुरियों और टोकों को भी धारें लगवाकर तेज कराया जाने लगा। फैसलाबाद में ईद उल अजहा पर FWMC का बड़ा सफाई प्लान। जिला की 5 तहसीलों में 14 ट्रेंचर कायम। 9,000 वर्कर सफाई के लिए तैयार। जिला भर में यूनियन काउंसिल की सतह पर 365 आगाही कैंप लगा दिए गए। जिला भर में 11 लाख से जायद बायोडिग्रेडेबल बैग तकसीम। डेप्यूटी कमिश्नर कहते हैं, इस दफा सफाई ऑपरेशन गुज़िश्ता सालों की निस्बत ज्यादा बेहतर होगा। चिन्योट इंतजामिया ने भी ईद उल अजहा पर जामे सफाई प्लान मुरतब कर लिया। जिले को जीरो वेस्ट बनाने के लिए 20 आगाही कैंप भी कायम। डेप्यूटी कमिश्नर सफीउल्लाह गोंदल ने खत्मे नबूवत चौक में शहरियों में माहौल दोस्त वेस्ट बैग तकसीम किए। जिला भर में 80,000 से ज्यादा बैग्स की घर घर और कैंप्स पर तकसीम जारी। FWMC का ईद उल अजहा पर सफाई का मिशन। असिस्टेंट कमिश्नर टोबा टेक सिंह ने अल हिलाल चौक में सफाई कैंप का एहतमाम कर दिया। प्रोजेक्ट मैनेजर मोहम्मद अदील ने मुनव्वर हुसैन को ब्रीफिंग दी। प्लास्टिक बैग्स भी तकसीम किए गए। फैसलाबाद में ईद उल अजहा के अयाम में हीट वेव का खदशा। CEO हेल्थ ने महकमा सेहत के अफसरान को मरासिला जारी कर दिया। FWMC कैटल मार्केट समेत मुख्तलिफ मकामात पर मेडिकल कैंप लगाने की हिदायत। ईद कुर्बान के रंग मनाएंगे अपनों के संग। फैसलाबाद से परदेसियों ने आबाई इलाकों का रुख कर लिया। लारी अड्डे पर मुसाफिरों का रश। कहते हैं, ईद की खुशियां घर में अपनों के साथ मनाने का अपना ही मजा आता है। वज़ीर आला पंजाब ने ईद उल अजहा से कबल कैदियों को बड़ी खुशखबरी सुना दी। पंजाब की जेलों में कैदियों को 90 दिन की खुसूसी माफी। 450 असीरान मुस्तफीद होंगे। पंजाब की जेलों से 270 कैदी रिहा होकर अहले खाना के साथ ईद मनाएंगे। सेक्रेटरी दाखिला ने सजा में मुआफी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। SSP ऑपरेशन सबारा शिराजी के इकबाल डिवीजन के अफसरान के साथ क्राइम मिशन क्राइम की सूरत हाल, ज़ेरे तफ्तीश मुकदमात और SHOs की कारकर्दगी का जायजा लिया। अमारा शिराजी का कहना था कि मुकदमात में नामजद मुल्जिमान गिरफ्तार करके तफ्तीश मेरिट पर मुकम्मल की जाए। मारूफ टिकटॉकर सना यूसुफ के कातिल के घर पर ताले। मुल्जिम उमर हयात अमीन पार्क जुमरा रोड जरावाला का रिहायशी। 4 बहन भाई हैं। एक भाई और वालिदा का इंतकाल हो चुका।
والد محکمہ زراعت سے ریٹائرڈ ملازم اہل محلہ کا کہنا تھا کہ وہ کافی عرصے سے ادھر رہ رہے ہیں، کبھی اس طرح کی بات نہیں سنی، ہم سب کافی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ فیصل آباد میں کوئلے کے کاروبار کی آڑ میں ٹیکس فراڈ کا بڑا کیس سامنے آ گیا۔ ایسے ٹریڈرز نامی کمپنی نے 276 ملین روپے کا کاروبار ظاہر کیا، کروڑوں روپے سیلز ٹیکس ادائیگی ظاہر کی۔ تحقیقات میں ٹیکس فراڈ پکڑا گیا، ایف بی آر نے کمپنی کی رجسٹریشن معطل کر دی۔ حفاظتی ویکسین، خاندانی منصوبہ بندی سمیت دیگر ادویات نایاب۔ لیبر روم غیر فعال، عملے اور سہولیات کی بھی کمی، فیصل آباد ڈویژن میں طبی سہولیات کا فقدان، 117 علاج گاہیں فیل قرار، ناقص کارکردگی میں 43 علاج گاہوں کے ساتھ ٹوبہ ٹیک سنگھ کا پہلا نمبر، چنیوٹ کی 29، فیصل آباد کی 27 اور جھنگ کی 18 علاج گاہوں میں سہولیات ناکافی۔ مانیٹرنگ ایولیوشن اسسٹنٹ نے ماہ مئی کی رپورٹ جاری کر دی۔ عالمی یوم ماحولیات، زیرو پلاسٹک زیرو آلودگی کے سلوگن کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ محکمہ ماحولیات فیصل آباد ڈویژن کے زیر اہتمام ڈپٹی کمشنر آفس میں خصوصی تقریب، چنیوٹ، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور سمندری میں آگاہی واک، ماحولیات ریسکیو 1122 سول ڈیفنس، پنجاب پولیس سمیت دیگر محکموں کے افراد کی شرکت۔ شہریوں کو پلاسٹک کا استعمال کم کرنے پر آگاہی دی گئی، کپڑے والے بیگز بھی تقسیم کیے، پلاسٹک بیگ سے انکار آنے والی نسلوں کی بقا کے لیے ضروری قرار۔ عالمی یوم ماحولیات پر فیصل آباد میں ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ، انوائرمنٹل کمپلیکس کی اسکیم پر کام سست روی کا شکار، اسکیم لٹک گئی، محکمہ بلڈنگ کنٹریکٹر کام بر وقت مکمل نہ کر سکا، شرط 209 میں ڈویژنل انوائرمنٹل کمپلیکس کی تعمیر کے لیے 22 کروڑ سے زائد مختص ہیں۔ اب فیصل آباد کے ٹریفک وارڈنز کی کارکردگی اور رویہ بھی مانیٹر ہوگا۔ سی ٹی او نے ابتدائی مرحلے میں 20 ایکڑ انچارجز کو باڈی کیمپ فراہم کر دیے، دوران ڈیوٹی وارڈنز باڈی کیمپ یونیفارم پر لازمی لگائیں گے، باڈی کیمپ سے وارڈنز کا دوران ڈیوٹی ہر عمل ریکارڈ ہوگا۔ چنیوٹ پولیس کے تفتیشی افسران کے پیشہ ورانہ استعداد کار بڑھانے کے لیے ٹریننگ ورکشاپ، ڈپٹی ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر اور ڈی ایس پی لیگل نے تفتیشی امور میں نقائص کی نشاندہی کی اور معیار تفتیش بہتر بنانے پر آگاہی دی۔ وزیر سندھ مراد علی شاہ کی وفاقی وزیر داخلہ اور چیئرمین پی سی بی محسن نقوی سے ملاقات، سندھ میں کرکٹ کے فروغ، میچز کے انعقاد، اسٹیڈیمز کی تعمیر نو اور بحالی کے امور پر تفصیلی گفتگو۔ نیاز اسٹیڈیم حیدرآباد کی جی سی یونیورسٹی فیصل آباد میں بڑا اعزاز حاصل کر لیا، سینٹر فار ورلڈ یونیورسٹی رینکنگ میں جگہ بنا لی، دنیا کی 6% بہترین یونیورسٹیز میں شامل، سینٹر فار ورلڈ یونیورسٹی رینکنگ میں جی سی یونیورسٹی فیصل آباد پاکستان کی 7ویں بہترین یونیورسٹی قرار۔ وائس چانسلر ڈاکٹر رؤف اعظم کہتے ہیں جی سی یونیورسٹی کو ٹاپ 5 یونیورسٹیز میں لے جائیں گے۔